दौलत के लिए, लैब से लिस्ट के लिए, या आप पे कर्ज चढ़ गया हो। इस मकसद के लिए जो आज अमलियात बताए जाएंगे अल्लाह के फजल से, ये मुख्तलिफ और या अल्लाह के बयान करते हैं। जैसे हजरत महमूद अहमद सूफी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत नसीरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह और दीगर और ये अल्लाह के बयान करदा अमलियात मैं इंशाल्लाह इस वीडियो में दूंगा। कहा जाता है अगर कोई तंग दस्ती का सामना कर रहा है तो ऐसी सूरत में जो अमलियात हैं वो रैब से दौलत, रिस्क और कर्ज की अदायगी, इन तमाम मामलात के लिए सबसे मुजरब है। जितने भी अमलियात हैं इनको सोच समझ के हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक आपने करने हैं। कहा जाता है कि अल्लाह के फजल से इन अमलियात के करने से गैब से दौलत मिलना उसी वक्त शुरू हो जाती है जैसे ये अमल आप शुरू करते हैं। जैसे ये पहला नक्श आपको नजर आ रहा होगा, इस नक्श में यहाँ पे नाम लिखे जाते हैं। जिसने रिजक हासिल करना हो वो नाम अपना लिखेगा, मेल है बिन फीमेल है बिनते अपनी माँ का नाम। यहाँ पे एक चीज़ बता दूं कि अगर किसी को बना के दे रहे हैं जो तंग दस्ती का सामना कर रहा है, गैप से दौलत हासिल करना चाहता है या उससे कर्ज अदा नहीं हो रहा, किसी भी मसले के लिए यहाँ पे नाम बस लिखने हैं। अगर दस्ते गैब से दौलत चाहते हैं तो दस्ते गैब लिखें। रिजक में जो है वो कशाइश चाहते हैं तो कशाइश रिजक लिखें। अगर चाहते हैं कि कर्जा अदा हो जाए तो अदाए कर्ज। यहाँ पे एक चीज़ बताऊं, दस्ते गैब लिखना सबसे बेहतर होता है इसके नीचे नामों के बाद, क्योंकि जब पैसा गैब से आता है रिस्क और कर्ज खुद ब खुद अदा हो जाता है, तो इसलिए मेरे नज़दीक ये लिख देना काफ़ी होता है। इस दबीज को ये किया जाता है कि जब नकुल का लिया जाए इसे वजनी पत्थर के नीचे रखा जाता है और पत्थर जो है उसे 3 दफा शुद्ध किया जाता है। शुद्ध इस तरह करना है कि आपने पत्थर लेके उसे अच्छी तरह आग पे गर्म किया जाता है। गर्म करने के बाद इस पे या रजा को या वहाबो या रजा को 341 दफा 341 टाइम्स पढ़ के फूंक मारनी है। उस पत्थर को इस तावीज के ऊपर रख देना है, किसी ऐसी जगह रखना है जहां कोई हटा ना सके। अलमारी के अंदर ताला लगा के भी रख सकते हैं, बस हिले ना। कहा जाता है कि इस पत्थर के और इस तावीज के जुड़ने की देर होती है, ऊपर रखने की देर होती है। दौलत ऐसे आपकी तरफ आती है जिसका कभी आपने तस्वर भी नहीं किया होता, गैब से आना शुरू हो जाती है। इंसान खुद हैरान रह जाता है। इस नक्श के बारे में यह भी कहा जाता है, किताब में इस तरह दर्ज है कि इस अमल को अगर इंसान 41 दिन तक लगातार इसी तरह पत्थर पे अमल करता रहता है, गर्म करे फिर इसी तरह रख दे गर्म करे, तो इसकी ताकत कई गुना बढ़ जाती है। बड़े खास किताब से ये मैं अमल दे रहा हूँ, आप सोच भी नहीं सकते कि किस हद तक ये मुजरब है। दस्ते गैब का अमल कहलाता है अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से और कई अमलियात से ये बेहतर है। जब करेंगे इंशाल्लाह मुझे इतना भी यकीन है कि आप हमें दुआओं में याद रखेंगे। अगर दरमियान में नापाकी के दिन, माहवारी के दिन बहनों के आ जाएं तो अमल को रोक देना चाहिए। अगर वैसे अमल कर दें तो एक दिन गर्म करके पत्थर को और वजीफा पढ़ने के बाद भी रखा जा सकता है। रिचाइश रिजक के लिए एक नायाब अमल कि मुआश की किल्लत यानी पैसों की किल्लत हो, जब हद से ज्यादा मुफलिसी ने चारों तरफ से घेर लिया हो, यानी गरीबी ने, गुर्बत ने आपको घेरा हो, तो गैबी इमदाद हासिल करने के लिए इन आयात करीमा को बा इत्तेकाद यानी यकीन से तमाम रखे, इंशाअल्लाह ताला बातफैलो तस्दीक इस अमल पाक के अपने जमीय मकासद में कामयाब होगा। तरकीब इस अमल को ये है कि रोज माह में बरोज पंजशंबा और जुम्मा गुसल करके रोजा रखे और किबला रू बैठ कर सूरह यासीन पढ़े और आयात मुबारका को हरन की कॉल पर स्याही से लिखे और दुआत ऐसे आदमी ने बफ्तर मुतकी की हो जो ममनात यानी ममनू चीजें जो ना करता हो, शरीर से मुख्तरज हो, बादा इसको कुशादा करे और फिर बहफाजत अपने जो है वो पास रखे। जो कुछ चाहेगा इंशाल्लाह खुदा उसे अता करेगा। ये मैं यहाँ पे एक आसान तरीका इसका बताया देता हूँ। जो वजीफा आगे बताया जाए, इसे अगर इंसान जुमेरात, जुम्मा
اتوار ان 3 دنوں میں کرتا ہے، پڑھتا ہے 41 دفعہ تو پھر بھی کام بنتا ہے۔ اگر ان کو کاغذ سادے پہ نقل کرتا ہے اور اڑکے گلاب اور عطر لگاتا ہے، عطر ایسی خوشبو جس میں الکوہل نہ استعمال کیا گیا ہو، تو پھر بھی فائدہ ملتا ہے نا آپ کو۔ وہ آیات مبارکہ بھی دکھائی دیتا ہوں، یہ آیات مبارکہ بڑی صاف نظر آ رہی ہوں گی، ویڈیو روک کے اور کوالٹی بڑھا کے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا۔ کل اصول ملازمت کے لیے یعنی کام نہیں مل رہا پھر بھی عمل کیا جا سکتا ہے، اور تنگ دستی دور کرنے کے لیے بھی ذریعہ معاش سے تنگ دست اور پریشان انسان کے لیے متجزل عمل مبارک بے حد سریع الاثر ہے۔ چاہیے کہ شروع چاند بروز پنجشنبہ یعنی جمعرات اور جمعہ یعنی تھرسڈے اور فرائیڈے کسی دن بھی روزہ رکھے اور شب جمعہ کو تمام سورہ یوسف پڑھے، اور بروز جمعہ درمیان ظہر و عصر کے ان آیات مقدسہ کو لکھے اور بازو پر باندھے، وقت افطار سورہ یوسف کو پڑھے اور یہ سورہ نماز عشاء میں بھی پڑھے۔ برد یہ کہ 3 مرتبہ سورہ یوسف پڑھے اور سوتے وقت لا الہ الا اللہ و سبحان اللہ اور درود 100 مرتبہ یعنی 100 ٹائم پڑھنا ہے، پڑھ کر سو جائے، انشاءاللہ تعالی ملازمت حاصل ہوگی اور بیکاری دور ہو جائے گی۔ آیت مبارکہ یہ ہے نظر آ رہا ہوگی، بڑا خاص عمل ہے یہ بھی، ناپاکی میں یہ کیے جانے والے عمل نہیں ہیں، باوضو ہو کے کیے جاتے ہیں، انشاءاللہ فائدہ ملتا ہے۔ باقی آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا اگر ہمیں کمنٹس میں لازماً بتایا کریں، اس طرح میں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسیج نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسیج کافی ہوتا ہے، بار بار میسیج نہ چھوڑا کریں یا نہ کال کیا کریں، بعض لوگ گلا بھی کر رہے ہوتے ہیں کمنٹس میں، ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں تمام تر صورتحال بتا دی جاتی ہیں کہ کوئی ناراض نہ ہو، اور اجازت کے لیے عمل کی تمام عملیات کی ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، جب سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام ویسے بھی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، اور دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں، تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے بھی مسلم وظیفہ چینل پہ بھی آپ نے ضرور جانا، وہاں بھی بڑے خاص توضیحات وظائف عملیات دیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ ملے گا۔ قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، اس چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل لکھیں گے تو آپ کے سامنے وہ چینل بھی آ جائیں گے، ان چینلز کو بھی آپ نے جا کے سبسکرائب کرنا ہے، وہاں خاص طور پہ چال والے توضیحات بھی دیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی بہت فائدہ ملے گا، پہلے بھی لاکھوں لوگوں کو ان سے فائدہ مل چکا ہے۔ 10 لاکھ سبسکرائبر قریشی صاحب چینل پہ آ چکے تھے ہیک ہونے سے پہلے، تو الحمدللہ مزید آپ کو ہمارے عملیات سے اللہ پہ ہمیں یقین ہے فائدہ ملے گا، اللہ سب پہ فضل فرمائے، آمین۔